बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या रहमतल लिल आलमीन। मुअज़्ज़ज़ गिरामी अल-क़द्र हज़रात, दुनिया कायनात के अंदर जो सबसे बड़ा मनसब है वो मनसब नबूवत है। खालिक कायनात अपने इल्म मुहीत की बिना पर जिस हस्ती को भी नबूवत से सरफराज फरमाता है वो फिर उस मनसब से कभी माज़ूल उसे नहीं फरमाता। चाहे अम्बिया अलैहिस्सलाम पर जितने भी इम्तिहानात आएँ, और ये अम्बिया अलैहिस्सलाम की ये इम्तियाज़ी शान है कि वो रब की बारगाह में जिस तरह अपने आप को अल्फाज से वो अलकाबात से पुकारें, रब की बारगाह में बतौर आजिज़ी अपने आप को, जिस तरह के हज़रत सैयदना आदम अलैहिस्सलाम ने रब्बना ज़लमना अनफुसना के अल्फाज कहे, ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन के अल्फाज भी हैं। ये चूँकि अम्बिया अलैहिस्सलाम की इम्तियाज़ी शान है, वो अपने आप को रब की बारगाह में जिस तरह चाहें वो कह सकते हैं। और रब ताला चूँकि खुदा है, खालिक है और पैदा करने वाला है, मालिक है सबका, तो वो भी अगर अम्बिया अलैहिस्सलाम को जिस तरह चाहे पुकारना चाहे पुकार सकता है, जिस तरह इरशाद फरमाना चाहे फरमा सकता है। तो मनसब नबूवत जिसको भी मेरा रब अता फरमाता है उसे फिर कभी उससे माज़ूल नहीं फरमाता। ये अक़ीदा अहले सुन्नत व जमात है। देवबंद हज़रात भी अपने आप को अहले सुन्नत व जमात ही कहलवाते हैं। तो उन्हीं में से एक नाम नहाद शख्स मक्कतुल मुकर्रमा में बैठकर इतनी मुक़द्दस और बाबरकत मकाम के ऊपर बैठकर, जहाँ बड़े बड़े पापियों का पसीना छूट जाता है, ये वहाँ पर बैठकर झूठ बोलता है और गलत अक़ायद व नज़रियात आवाम के अज़हान में डालने की कोशिश करता है। तो आज एक उसकी गलत लफ्ज़ जो इंतहाई ख़तरनाक लफ्ज़ है, जो अल्लाह के नबी के बारे में उसने अपनी किताब के अंदर लिखा है, वो आप हज़रात के सामने रखना ज़रूरी है कि किस तरह ये बंदा उलमाए देवबंद से बगावत कर रहा है। ये सबसे पहला जो अक़ीदा अहले सुन्नत व जमात का, ये मैंने चाहा कि दो हवाले देवबंद हज़रात की किताबों से ये आप हज़रात के सामने रख रहा हूँ। ये किताब है इस्लामी अक़ायद और लिखने वाले डॉक्टर मुफ्ती अब्दुल वाहिद हैं, दारुल इफ्ता जामिया मदनिया लाहौर, देवबंदी फ़िरका के बहुत बड़े आलिम हैं और उन्होंने ये किताब लिखी है। अक़ीदा यहाँ पर लिखा है। अक़ीदा क्या है? सफ़ा नंबर 70 है और किताब इस्लामी अक़ायद मकतबा कासमिया उर्दू बाज़ार लाहौर से ये छपी है। सफ़ा नंबर 70 के ऊपर अम्बिया अलैहिमुस्सलाम मनसब नबूवत से कभी लायक माज़ूली नहीं ठहरते। अम्बिया किराम अपने मनसब नबूवत से कभी माज़ूल नहीं होते, इसलिए कि हक़ ताला अलीम व ख़बीर है। कभी ऐसे शख्स को मनसब नबूवत पर फैज़ नहीं फरमाते कि जो आइंदा चल कर लायक माज़ूली हो। सफ़ा नंबर 70 के ऊपर ये आप अक़ीदा इनका मुलाहज़ा फरमा सकते हैं। ये इसी तरह दूसरी किताब है अक़ायद अहले सुन्नत व जमात, देवबंदियों की मुस्तनद किताब है। इसके ऊपर 15 जो देवबंदियों के फ़न ख़ां मौलवी हैं उनकी तकरीज़ें हैं। यहाँ पर इन्होंने अक़ीदा लिखा। सफ़ा नंबर 85 है इस किताब का और लिखने वाले इनके मुफ्ती मोहम्मद ताहिर मसूद हैं और पसंद की है सलीमुल्लाह खान सदर वफ़ाक़ुल मदारिस ने। और ये जो लिखने वाले हैं शेखुल हदीस व मोहतमीम जामिया मिफ्ताहुल उलूम सरगोदा। सफ़ा नंबर 85 के ऊपर नबी और रसूल मनसब नबूवत और रिसालत से कभी माज़ूल नहीं किए जाते। उनकी पैदाइश बहैसियत नबी होती है, नबी मर कर भी नबी होता है। अल्लाह ताला अपने इल्म मुहीत की बिना पर किसी ऐसे शख्स को मकाम नबूवत से सरफराज नहीं फरमाते जिससे आइंदा माज़ूल करना पड़े। ये सफ़ा नंबर 85 है। दो अक़ायद की कुतुब से, देवबंदियों की जो अक़ायद की कुतुब है उनसे सिर्फ़ 2 किताबों के हवाले दिए हैं आप हज़रात को, जिसमें इन्होंने वाज़ेह तौर पर यह अक़ीदा लिखा है कि अम्बिया अलैहिस्सलाम कभी भी मनसब नबूवत से माज़ूल नहीं होते। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त चूँकि अलीम है, ख़बीर है, जो उसका इल्म है वो हर चीज़ का इहाता फरमाने वाला है, वो अपने इल्म की बुनियाद पर उस हस्ती को मकाम नबूवत पर सरफराज फरमाते हैं कि जो हस्ती अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के मेयार के ऊपर पूरा उतरती है। हाँ, इम्तिहानात आते रहते हैं, लेकिन दूसरा शख्स जो अपने आप को देवबंदी भी कहता है, मक्का मुकरमा में बैठकर इस तरह की बातें करता है जो अक़ायद अहले सुन्नत, अक़ायद इस्लाम
جو اہل سنہ و جماعت کے عقائد و نظریات ہیں ان سے روگردانی ہوتی ہے۔ یہ میرے ہاتھ میں اس کی کتاب ہے، دروس حرم، مکی الحجازی کی کتاب ہے۔ آپ حیران رہ جائیں گے۔ ایک طرف تو عقیدہ یہ ہے، یہ صرف اس لیے دیوبندیوں کے حوالے دیے ہیں چونکہ یہ شخص اپنے آپ کو دیوبندی کہتا ہے، اور بہت سارے دیوبندی حضرات اس بندے کو اپنا سمجھ کر جو ہے نا اس کے ساتھ اپنی عقیدت رکھتے ہیں، اور مکی الحجازی کے ساتھ بہت سارے دیوبندیوں کی وابستگی ہے۔ تو یہ ان حضرات کے لیے یہ حوالہ میں عرض کر رہا ہوں۔ اس کتاب کا صفحہ نمبر 220 ہے۔ یہاں پر یہ بندہ یہ بات لکھتے ہوئے کہ اللہ پاک انبیاء علیہ السلام کی ہر بات نہیں مانتے، یہ بات اس نے لکھتے ہوئے ایک آیت لکھیے قال یا نوح انه ليس من اهلك انه عمل غیر صالح فلا تسألنی ما لیس لک به علم انی اعیذک ان تکون من الجاہلین۔ یہ سورۃ ہود کی آیت نمبر 46 ہے۔ اس کا ترجمہ ہے، نوح یہ بیٹا تیرے گھر والوں میں سے نہیں ہے، کیونکہ اس کے کام ناشائستہ ہیں، مجھ سے کسی ایسی چیز کی درخواست نہ کر جس کی تجھ کو خبر نہ ہو، تجھ کو نصیحت کرتا ہوں کہ کہیں تو نادانوں میں شامل نہ ہو جائے۔ یہ تو آیت مقدسہ تھی۔ اس آیت کا اس نے ترجمہ کیا اس بات کے اوپر کہ حضرت نوح علیہ السلام نے جب اپنے بیٹے کے لیے دعا کی تو اللہ رب العزت نے حضرت نوح علیہ السلام کو تنبیہ فرمائی۔ لیکن یہ آگے جو لفظ لکھتا ہے صفحہ نمبر 220 کے اوپر، بندے کی روح کہاں پہنچاتی ہے کہ یار ہم پڑھتے ہوئے ہمارا کلیجہ پھٹ جاتا ہے، لیکن اس بندے کا قلم نہیں رکا۔ اس بندے کے قلم کے اندر جنبش نہیں ہے کہ یار اللہ کے پیغمبر کے بارے میں اس طرح کا جملہ میں لکھ رہا ہوں جو عقائد اہل سنت و جماعت سے بالکل ٹکرا رہا ہے۔ یہ کیا لکھتا ہے؟ اللہ کا جلال جوش میں آیا اور فرمایا، اے نوح وہ تیرے اہل سے نہیں ہے کیونکہ اس کے عمل اچھے نہیں، یعنی ایمان نہیں، اور خبردار ایسی چیز کا سوال مجھ سے مت کرنا جس کا تمہیں علم نہ ہو، ورنہ میں تمہارا نام بھی۔ یہ جملہ اب عقائد اہل سنت و جماعت سے بالکل ٹکرا رہا ہے۔ کس طرح ٹکرا رہا ہے کہ ایک طرف تو یہ عقیدہ ہے، ہمارا سنیوں کا عقیدہ ہے، دیوبندیوں کا بھی عقیدہ ہے کہ اللہ جسے بھی نبی بناتا ہے اسے کبھی نبوت سے معزول نہیں فرماتا، لیکن اس بندے نے یہ اللہ رب العزت کے اوپر الزام لگایا، تہمت لگائی ہے۔ اللہ رب العزت نے کسی مقام کے اوپر حضرت نوح علیہ السلام کے بارے میں یہ نہیں فرمایا کہ نبی اے نوح میں تجھے نبوت سے ہٹا دوں گا، تمہارا نام نبوت کی فہرست سے مٹا دوں گا۔ کسی مقام کے اوپر میرے رب نے نہیں فرمایا اور کسی نبی کے بارے میں نہیں فرمایا۔ لیکن یہ بدبخت کیا لکھتا ہے کہ جس کا تمہیں علم نہ ہو ورنہ میں تمہارا نام بھی نبوت کی فہرست سے خارج کر دوں گا۔ یہ استغفر اللہ العظیم کتنا بڑا جھوٹ رب تعالیٰ کے اوپر باندھا ہے۔ کسی مقام کے اوپر رب تعالیٰ نے نہیں فرمایا۔ اتنی بات تھی، فرمایا میرا نوح اس بات کا مطالبہ نہ کر، کہیں تو نادانوں میں نہ ہو جائے، بے خبروں میں نہ ہو جائے۔ لیکن یہ کیا کہتا ہے کہ تمہارا نام بھی نبوت کی فہرست سے نکال دوں گا۔ اب کس طرح یہ لوگوں کے اذہان اور قلوب کو خراب کرنے کی کوشش کر رہا ہے، جو متفق عقائد اہل سنہ و جماعت ہیں ان سے لوگوں کو کس طرح یہ برداشت کر رہا ہے بندہ۔ اب اسی طرح یہی بات اسی کتاب کے اندر ایک اور مقام کے اوپر بھی اس نے لکھی ہے کہ میں تمہارا نام نبوت کی فہرست سے خارج کر دوں گا۔ یہ جملہ بالکل عقائد اہل سنت و جماعت کے خلاف ہے، لیکن افسوس ہوتا ہے دیوبندی حضرات کے اوپر جو اس کو اپنا عالم سمجھ کر اس کے بیانات بھی سنتے ہیں اور اس کی باتوں میں آ جاتے ہیں۔ دعا ہے اللہ رب العزت سب مسلمانوں کو اس کے دام اور فریب سے محفوظ فرمائے۔